अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे बच्चे के बारे में बताने वाले हैं जिसने पैदा होने के कुछ देर बाद ही बोलना शुरू कर दिया, यानी कि दूध पीते बच्चे ने बोलना शुरू कर दिया। तो दोस्तों, ये सब कैसे हुआ, कहां पर हुआ, ये आगे हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि इसी तरह की मजीद वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो आइए दोस्तों, वीडियो का आगाज करते हैं। प्यारे दोस्तों, बनी इसराइल में एक नेक बुजुर्ग रहा करता था। उनका नाम जरीस था। वो इंतहाई सालेह और इबादत गुजार इंसान थे। उनकी नेकी और इबादत का दूर दूर तक चर्चा था। जब भी कोई मुश्किल मसला दरपेश होता तो लोग उनकी खिदमत में हाजिर होते और उनसे मशवरा लिया करते। मुश्किलात और तकलीफों में उनसे दुआएं भी कराई जाती थी। बनी इसराइल के बुजुर्गों और औलिया अल्लाह का तज़किरा जब भी आता है तो उनमें जरीस का नाम ऊपर होता है। उन्होंने इबादत की खातिर एक इबादत खाना तामीर करवाया और वो अपनी इबादत और रियाजत में इस कदर मशगूल होते कि उन्हें दुनियावी मामलात का कोई ध्यान नहीं होता। उन्होंने कभी दुनिया के बारे में सोचा ही नहीं था। बस वो अल्लाह पाक को खुश रखने के लिए दिन रात उसकी इबादत में लगे रहते। एक दिन ऐसा हुआ कि जरीस की माँ उसके पास आई। ये वक्त जरीस की इबादत का वक्त था और वो हस्बे मामूल इबादत में लगे हुए थे। माँ इबादत खाने के दरवाजे पर खड़ी होकर अपने बेटे को आवाज देने लगी। जरीस ने जब माँ की आवाज सुनी तो इबादत के दौरान ही उनके दिल में ये बात आई कि ए अल्लाह, मैं अभी तेरी इबादत में लगा हुआ हूँ, तेरी बंदगी कर रहा हूँ, तुझे खुश करने की कोशिश कर रहा हूँ, और इधर मेरी माँ मुझे बुलाने के लिए चली आई है। क्या मैं नमाज तोड़ दूं, इबादत से हट जाऊं? इस नाजुक मौके पर मुझे करना चाहिए ये, या इबादत में लगे रहना चाहिए, या इबादत तर्क करके माँ की बात सुननी चाहिए? बहरहाल प्यारे दोस्तों, वो इबादत में ही मशगूल रहे और माँ की आवाज का कोई जवाब ना दिया। उनकी माँ ने थोड़ी देर तक इंतजार किया। जब बेटे की तरफ से कोई जवाब ना मिला तो वापस चली गई। दूसरे दिन भी अल्लाह वाले की माँ इबादत खाने में आई। उस वक्त भी जरीस अल्लाह पाक की इबादत में मशगूल थे। माँ उनका नाम लेकर पुकारी। माँ की आवाज जब उनके कानों में पड़ी तो उनके दिल में ये बात आई कि ए परवरदिगार, ए रब, मैं तेरी इबादत कर रहा हूं और इधर मेरी माँ मुझको बुला रही है। समझ नहीं आता कि क्या करूं, इबादत छोड़कर माँ का जवाब दूं या इबादत पूरी करूं। बहरहाल वो इबादत में ही मशगूल रहा। माँ की आवाज का कोई जवाब न दिया। उनकी मां कुछ देर तक इंतजार करती रही, फिर बेटे का कोई जवाब ना पाकर वापस चली गई। मगर इस बार नाराज होकर उन्होंने बेटे को बद्दुआ दे दी कि ए अल्लाह, इसे उस वक्त तक मौत ना दे जब तक ये किसी बद किरदार औरत का मुंह ना देख ले। मां के दिल से बद्दुआ निकल गई। बिलाशुबा बनी इसराइल के यहाँ जरीस एक इंतहाई परहेजगार शख्स थे, लेकिन मां की बद्दुआ के बाद माहौल उनके खिलाफ होने लगा। आसपास के लोग उनके बारे में बातें करते और उनकी इबादत का तज़किरा भी करते। चंद लोगों में इनके खिलाफ हसद भी पैदा हो गया। चुनांचे वो उनको बदनाम करने की कोशिश करने लगे। एक मर्तबा उन दुश्मनों के पास एक औरत, यानी कि जो लोग जरीस को बदनाम करना चाहते थे, उनके पास एक औरत आई। उस औरत ने उनकी बातें सुनी और देखा कि ये सब लोग जरीस के खिलाफ हैं। तो वो कहने लगे कि तुम कह रहे हो कि जरीस यहाँ के बड़े नेक बुजुर्ग हैं, अल्लाह वाले हैं, लेकिन मेरे लिए जरीस को बहकाना और उन्हें अपने हुस्न के फंदे में फंसाना कोई बड़ी बात नहीं। अगर तुम लोग मुझे परमिशन दो तो मैं जरीस को बहका सकती हूँ और उन्हें अपनी तरफ माइल कर सकती हूँ, और इस तरह तुम्हें जरीस को रुस्वा करने का मौका मिल जाएगा और वो लोगों में बदनाम हो जाएगा। वो औरत निहायत खूबसूरत थी मगर बदचलन थी। सब लोगों को उसकी हकीकत पता थी। उस औरत को अपने हुस्न पर इतना नाज था कि वो जिसे चाहती अपने फितने में मुब्तला कर देती। इसलिए जरीस के हासिदीन यानी उनके दुश्मनों के सामने उसने वादा किया कि वो किसी न किसी तरह जरीस को अपने हुस्न के जाल में फंसा लेगी। चुनांचे वो बदकिरदार औरत जरीस की इबादत खाने के पास पहुंची और उन्हें अपने नाजो अंदाज से फंसाना, बहकाना चाहा। मगर जरीस वाकई एक नेक और सालेह इंसान थे। उनके अंदर हम हमेशा खौफे खुदा बचा रहता था, इसलिए वो दिन रात इबादत में लगे रहते। और भला वो इस बदचलन औरत के जाल में कैसे फंस सकते थे? इस बदकिरदार औरत ने तरह तरह से जरीस को वरगलाना चाहा,
اور اپنی طرف مائل کرنا چاہا کہ میرے پاس آئے اور میرے ساتھ کوئی گناہ کر لے اور لوگوں میں بدنام ہو جائے، لیکن ہزار کوششوں کے باوجود وہ اپنے مقصد میں ناکام ہو رہی۔ شیطان کامیاب نہ ہو سکا، اور جب اس بدچلن عورت نے دیکھا کہ جریس کسی طرح اس کے قابو میں آنے والا نہیں ہے تو اسے بڑا غصہ آیا، اسے بہت پیش آیا۔ اسے ایسے محسوس ہوا جیسے اس کی شدید توہین ہوئی ہے، کیونکہ اللہ والے کے پاکیزہ اخلاق سے اس کو بڑا دھچکا لگا کہ میں تو بڑے بڑے لوگوں کو بہکا چکی ہوں، یہ کون ہے جو میرے جال میں پھنس ہی نہیں رہا۔ اس کا ایسے اللہ والے سے پالا پڑا تھا جو رات کی تنہائی میں بھی، جبکہ اس وقت اسے کوئی نہیں دیکھ رہا تھا، اللہ سے ڈرتے۔ انہیں یقین ہوتا کہ بندے کی آنکھ سے تو اوجھل رہا جا سکتا ہے، مگر اللہ سے کوئی راز پوشیدہ نہیں رہ سکتا جو سینوں کے بھید بھی جانتا ہے۔ اب وہ بدچلن عورت ایک دوسری چال چلنے لگی۔ وہ ایک چرواہے کے پاس پہنچی۔ چرواہا جریس کی عبادت خانے کے آس پاس بکریاں چرایا کرتا تھا۔ عورت نے چرواہے کو پھانس لیا اور اسے اپنا منہ کالا کروایا، جس سے اس کو حمل ٹھہر گیا، یعنی اس کے یہاں ایک بچے کی پیدائش ہونے والی تھی۔ کچھ وقت بعد جب بچہ پیدا ہوا تو وہ لوگوں سے کہنے لگی کہ یہ بچہ جریس کا ہے، اس نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے اور اب یہ بچہ وہ قبول کرنے سے منع کر رہا ہے۔ لوگوں نے اس عورت کی بات سنی تو وہ آگ بگولا ہو گئے، اس کی بات پر یقین کر لیا۔ انہیں موقع مل گیا، وہ فوراً اللہ والے کے عبادت خانے میں پہنچ کر توڑ پھوڑ کرنے لگے، اور جب لوگوں نے جریس کو مارنا پیٹنا شروع کیا تو جریس کہنے لگا کہ بھائیو، مجھے یہ تو بتاؤ کہ آخر تم لوگ مجھے مار کیوں رہے ہو؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ لوگوں نے کہا کہ تم نے اس بد کردار عورت سے منہ کالا کیا، اس نے تمہارا بچہ جنا ہے۔ جریس نے کہا کہ میں نے اس سے زنا نہیں کیا، یہ مجھ پر ایک بہتان ہے، الزام ہے اور سراسر جھوٹ ہے، مجھے جان بوجھ کر پھنسایا جا رہا ہے۔ مگر ان کی طرف سے لاکھ صفائی کے باوجود لوگ ان کو بے گناہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ انہوں نے ان کا عبادت خانہ توڑ دیا، دیواریں گرا دی۔ جب جریس نے دیکھا کہ لوگ ان کی پاکیزگی تسلیم کرنے کے لیے کسی بھی قیمت پر تیار نہیں تو انہوں نے لوگوں سے کہا کہ تم بچے کو میرے پاس لے آؤ، وہی میری رات کا اقرار کرے گا، یعنی وہی بتائے گا کہ میں اس کا باپ ہوں یا نہیں۔ وہ بچہ ان کے پاس لایا گیا، کم سن بچہ تھا، شیر خار بچہ تھا، ابھی بول نہیں سکتا تھا۔ وہ بچہ ان کے پاس لایا گیا تو انہوں نے کہا کہ مجھے نماز پڑھ لینے دو۔ چنانچہ انہوں نے نماز پڑھ لی۔ نماز سے فارغ ہو کر بچے کے پاس آئے اور پوچھا، بچے تیرا باپ کون ہے؟ بچہ بولا کہ فلاں چرواہا میرا باپ ہے۔ لوگ حیرانگی سے دیکھ رہے تھے کہ بچہ جو بول نہیں سکتا تھا اس نے کس طرح بتا دیا، کس طرح گواہی دی کہ اس کا باپ کون ہے۔ ہر آنکھ نے یہ منظر دیکھا کہ دودھ پیتے بچے نے جریس کے بے گناہ ہونے کی گواہی دی، اور ان کی نظر میں جریس کی اہمیت اور عزت پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ گئی، اور جو حسد کرنے والے تھے، جو دشمن تھے، ان کو وہاں سے مار کر بھگا دیا گیا، اور یہاں تک کہ اس عورت کو بھی جس نے ان پر گندا الزام لگایا تھا۔ جب لوگ جریس کے سامنے معذرت پیش کرنے لگے اور ان کے ہاتھوں کا بوسہ لینے لگے، انہوں نے جریس سے کہا کہ ہم آپ کا عبادت خانہ سونے کا بنا دیتے ہیں، کیونکہ آپ اس قابل ہیں، اللہ کے اتنے پیارے بندے ہیں، اللہ والے ہیں۔ ہم نے بلا وجہ آپ پر شک کیا اور ہم چاہتے ہیں کہ اب اس عبادت خانے کو جو کہ ٹوٹ پھوٹ چکا، سب توڑ چکے ہیں، اس کو ہم سونے کا بنا دیتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، میرے عبادت خانے کو سونے کے بنانے کی ضرورت نہیں، بلکہ جیسا پہلے مٹی کا تھا ویسا ہی بنا دو۔ چنانچہ لوگوں نے ان کے عبادت خانے کو پہلے کی طرح ہی تعمیر کر دیا۔ تو دوستو، یہ ہوتے ہیں اللہ والے جن کی گواہی ایک دودھ پیتے بچے نے دے دی۔ بس ایک معمولی سی غلطی ہوئی کہ ماں کی بات کا جواب نہ دیا اور دنیا میں ہی پکڑ ہو گئی، اور پھر بعد میں ماں نے بھی کہا کہ میں غلط تھی۔ کبھی بھی ماں باپ کو اس طرح اپنے بچوں کو بد دعا نہیں دینی چاہیے۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔